अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आए प्यारे बच्चों, हम मिलकर इल्म में इजाफे की दुआ पढ़ते हैं। चलें। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन। प्यारे बच्चों, उर्दू की क्लास में खुशामदीद। आज हम हरूफ तहजी की आदि अशकाल पढ़ेंगे। आए बच्चों, मेरे साथ मिलकर हरूफ तहजी की दोहराई करते हैं। चलें मिलके पढ़ते हैं। अलिफ, अलिफ मद्दा, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, ये, सीन, शीन, स्वाद, स्वाद, तोएं, जोएं, ऐन, गैन, फे, कौफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, हमजा, छोटी है बड़ी है। शाबाश प्यारे बच्चों, आपने बहुत अच्छी तरह पढ़ा। आए प्यारे बच्चों, आज हम दायरे वाले हरूफ के बारे में बात करते हैं। पिछले सबक पे हमने कश्ती वाले हरूफ के बारे में बात करी थी। आज हम दायरे वाले हरूफ के बारे में बात करते हैं। ये जो लाल सा निशान आपको नज़र आ रहा है, ये क्या है? दायरा। ये जो गोल सा होता है। आगे देखते हैं और इनको पढ़ते हैं। जीम, जीम में दायरा आ रहा है, ये गोल सा है। चे, चे में भी दायरा है और ये गोल है। हे में भी दायरा है और हे गोल है। खे, खे में भी दायरा है और ये गोल है। सीन, सीन के अंदर भी दायरा है, ये गोल है। शीन, शीन में भी दायरा है और ये गोल है। स्वाद, स्वाद में भी दायरा है, ये भी गोल है। ज़्वाद, ज़्वाद में भी दायरा है, ये भी गोल है। आइन, इसमें भी दायरा है और ये गोल है। गैन, गैन में भी दायरा है और ये गोल है। कौफ, कौफ में भी दायरा है, ये भी गोल है। लाम, लाम में भी दायरा है, ये नीचे से गोल है। नून, नून, नून में भी दायरा है, ये भी गोल है। छोटी ये भी दायरे वाला हरूफ है, ये भी गोल है। जी बच्चों, आज आपको दायरे वाले हरूफ के बारे में पता चल गया होगा और उनकी पहचान भी हो गई होगी। जीम, जीम क्या कहता है? ज से जूता, ज से जूता, ज से जूता, ज से जाला, ज से जाला, ज से जाला। चे, चे की आवाज क्या होती है? चे क्या कहता है? च से चमचा, च से चमचा, च से चमचा, च से चांद, च से चांद, च से चांद। हे की आवाज क्या हो जाएगी? हे की आवाज क्या हो जाएगी? ह से हौज, ह से हौज, ह से हौज, ह से हलवा, ह से हलवा, ह से हलवा। जी, ये कौन सा हरूफ है? खे की आवाज क्या हो जाएगी? खे की आवाज क्या हो जाएगी? ख से खरबूजा, ख से खरबूजा, ख से खरबूजा, ख से खत, ख से खत, ख से खत। आइए बच्चों, हम देखते हैं हरूफ तहजी जब किसी हरूफ से मिलते हैं तो वो छोटे हो जाते हैं। जीम, जीम छोटा हो गया। चे भी छोटा हो गया। हे भी छोटा हो गया। खे भी छोटा हो गया। जब ये हरूफ किसी दूसरे हरूफ से मिलते हैं तो ये छोटे हो जाते हैं। आइए बच्चों, हम आगे वाले हरूफ देखते हैं। सीन, सीन भी छोटा हो गया। सीन से सेब,
آگے دیکھتے ہیں کون سا حرف ہے؟ شین. شین بھی چھوٹا ہو گیا. شین سے شیر. آگے دیکھتے ہیں صاد. صاد بھی چھوٹا ہو گیا. صاد سے کیا آتا ہے؟ صاد سے صابن. آگے دیکھتے ہیں کون سا حرف ہے؟ ضاد. ضاد بھی چھوٹا ہو گیا. ضاد سے کیا آتا ہے؟ ضعیف. جی. یہ کون سا حرف آ گیا؟ این. این سے این بھی چھوٹا ہو گیا. این سے کیا آتا ہے؟ اینک. غین. غین بھی چھوٹا ہو گیا. غین سے کیا آتا ہے؟ یہ بھی چھوٹا ہو گیا. غبارہ. جی غبارہ. قاف. قاف. قاف بھی چھوٹا ہو گیا. قاف سے کیا آتا ہے؟ کینچی. جی ہاں قاف سے کینچی آتی ہے. یہ کون سا حرف ہے؟ لام. لام بھی چھوٹا ہو گیا. لام سے کیا آتا ہے؟ لٹو. جی لٹو. نون. نون بھی چھوٹا ہو گیا. نون سے کیا آتا ہے؟ نل. جی ہاں نل. چھوٹی اے. یہ بھی چھوٹا ہو گیا. یہ سے یکا. جی یکا. پیارے بچوں ہمارا ایکٹیویٹی ٹائم شروع ہو گیا ہے. یہ بہت مزیدار ایکٹیویٹی ہے. آپ کو ادھر کچھ تصویریں نظر آ رہی ہیں اور کچھ حروف نظر آ رہے ہیں. آپ کو پہچاننا ہے یہ کون سا حروف کس تصویر سے جا کے ملے گا. یعنی جیم، چے، ہے، خے. ان سے کون سی تصویریں ملتی ہیں. جیم سے آنے والے حروف کو پہچانتے ہیں. کیا چاند جیم سے شروع ہوتا ہے؟ کیا خربوزہ جیم سے شروع ہوتا ہے؟ کیا حلوہ جیم سے شروع ہوتا ہے؟ جی جیم سے جوتے. جیم سے جوتے آتے ہیں. چلیں اگلا حرف دیکھتے ہیں. چے. چے سے کیا جوتے آتے ہیں؟ چے سے کیا خربوزہ آتا ہے؟ چے سے کیا حلوہ آتا ہے؟ چے سے چاند آتا ہے. جی ہاں چے سے چاند آتا ہے. اگلا حرف دیکھتے ہیں. ہے. ہے سے کیا چاند آتا ہے؟ ہے سے کیا جوتے آتے ہیں؟ ہے سے کیا خربوزہ آتا ہے؟ ہے سے حلوہ آتا ہے اور حلوہ بہت مزیدار ہوتا ہے. چلیں اگلا حرف دیکھتے ہیں. خے. خے سے کیا چاند آتا ہے؟ خے سے کیا جوتے آتے ہیں؟ خے سے کیا حلوہ آتا ہے؟ خے سے خربوزہ آتا ہے. جی ہاں پیارے بچوں خے سے خربوزہ آتا ہے. کیا بچوں سین سے شیر آتا ہے؟ جی نہیں سین سے سیب. جی. شین سے کیا ضعیف آتا ہے؟ جی نہیں شین سے شیر آتا ہے. سواد. سواد سے کیا ضعیف آتا ہے؟ جی نہیں سواد سے صابن آتا ہے. زواد. زواد ضعیف. جی زواد سے ضعیف آتا ہے. عین. عین سے کیا غبارہ آتا ہے؟ جی نہیں عین سے اینک آتی ہے. غین سے کیا لڈو آتا ہے؟ نہیں غین سے غبارہ آتا ہے. جی. قاف سے لڈو آتا ہے؟ نہیں کاف سے کینچی آتی ہے. جی. لام سے یکا آتا ہے؟ جی نہیں لام سے لڈو آتا ہے. نون. نون سے یکا آتا ہے؟ جی نہیں نون سے نل آتا ہے. یہ سے کیا آتا ہے؟ یہ سے کینچی آتی ہے؟ جی نہیں یہ سے یکا آتا ہے. جی بچوں آپ کو یہ ایکٹیویٹی کیسی لگی؟ آپ نے ان حروف کو ان کی تصویروں سے ملایا ہے. شاباش.
اللہ حافظ پیارے بچوں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، پھر ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں۔